बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब, आपकी खिदमत में हाजिर है महजबीन लाउंज लेके। मेरा नाम है महजबीन हसन और मेरे साथ कौन होते हैं? मेरे साथ जो होती हैं वो इस वक्त अपने दौरे पर हैं और उनको दौरा मुकम्मल करने दीजिए। एक हफ़्ता गुजर जाता है पता ही नहीं चलता और दोबारा हम जुमेरात वाले दिन आपके साथ हाजिर हो। दिन को तो नहीं लेकिन रात को, शाम भी नहीं, रात को 9 बजे खाना वाना खा चुके हैं आराम से। अब तो मैं कहूँगी कि रज़ाइयों में बैठे हुए हैं या कंबलों में बैठे हुए हैं या खेस ओढ़ के बैठे हुए हैं, और आप लोगों ने पंखे भी बंद कर दिए होंगे। एसी का तो सवाल ही नहीं पैदा होता। और जिन इलाकों से हमें बहुत शौक़ से देखा जाता है, जैसे कि अगर मैं हज़ारे की बात करूं और वहाँ फिर एबटाबाद से आगे फिर कश्मीर और ये सारे इलाके, वहाँ पर तो अच्छी खासी ठंड हो गई होगी। अजीब सी बात है, लेकिन पिछले साल भी सेम जून के दिनों में बिल्कुल ऐसा ही मौसम हो गया था कि पंखे बंद हो गए थे और रज़ाइयाँ जो हैं वो हमने ओढ़नी शुरू कर दी थी। रज़ाई तो नहीं, आई थिंक कोई मतलब जैसे फ्लीस के वो आजकल आ गए हैं, पहले तो खेस हुआ करते थे। और मुझे अच्छी तरह से याद है कि बाकी लोगों को भी, छोटे शहरों में शायद अभी भी साइकिलों पे जो है वो खेस बेचने वाले आते थे और लोग इस मौसम के लिए, जो दरमियाना सा मौसम होता है, क्योंकि गर्मियों में ज़्यादातर मच्छर होते हैं और मच्छरों से बचने के लिए आपको मच्छरदानियाँ चाहिए होती हैं, आपको खेस चाहिए होते हैं। आजकल के जो बच्चे हैं मेरे ख़्याल में वो तो मच्छरदानियाँ जानते ही नहीं होंगे कि मच्छरदानी जो है वो क्या चीज़ है। और ज़रूर अपने बच्चों के साथ ये बातें डिस्कस किया करें। आज हमारा एक व्हाट्सएप का ग्रुप है और उसमें हमारे सर जवाद ने बहुत ही खूबसूरत सा जो है एक तहरीर उसमें उन्होंने व्हाट्सएप पे डाली और हम सब ने उसको देखा। जिसने भी उसको पढ़ा इतना एंजॉय किया, क्योंकि उसमें जितनी भी बातें थी ऑलमोस्ट वो सारी ही हम जो है हमारे इरा के लोग, हमसे जो ज़रा बड़े हैं, वो उन सब ने वो एंजॉय किया और ज़िंदगी का असल लुत्फ़ उठाया। आपने कभी सोचा होगा कि जहाज़ ऊपर उड़ रहा है और नीचे से खड़े होकर हम उसको टाटा कर रहे हैं? भाई उधर किसी को पता भी नहीं है, उनके फरिश्तों को भी खबर नहीं है, लेकिन हम लोग ये करते थे। पता नहीं क्यों करते थे। बच्चे ये समझते थे कि शायद वो हमें ऊपर से देख रहे हैं या हम उनको नज़र आ रहे हैं, लेकिन ये होता था। बरसात की बारिशों में मना करने के बावजूद नहाना और बहुत सारे ऐसी चीज़ें, बहुत सारे ऐसे काम। अच्छा, बाज़ औक़ात क्या होता था, एक दफ़ा मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ कि क्लास में टीचर ने डांटा और मेरी वैसे खामखा हंसी छूट गई और वो मुसलसल मुझे डांट रही है और मेरी हंसी नहीं बंद हो रही। हालांकि मैं चाह रही हूँ कि मैं अपनी हंसी को बंद करूँ, लेकिन वो मेरी हंसी रुक नहीं रही थी। तो ऐसे बहुत सारे मामलात होते हैं और ऐसी बहुत सारी प्यारी प्यारी बातें होती हैं जो हम लोगों ने अपने बचपन में एंजॉय की। लेकिन आजकल के बच्चों को तो कुछ पता नहीं है, ना वो डड्डू पकड़ते हैं, मतलब ये जो बरसात में छोटे छोटे मेंढक निकलते हैं, ना उनको गुलेलों का पता है, ना उनको मतलब ये सारी चीज़ें। उस वक्त चाहे वो एलीट क्लास भी जो होती थी ना, जिनके घर में बहुत पैसे की रवानी होती थी, वो भी ये सारे मामलात करते थे। लेकिन अब सब वो बर्गर बच्चे हो गए हैं, बर्गर फैमिलीज़ हो गई हैं, उन्होंने वो तमाम चीज़ें जो हमने एंजॉय की थी वो उन्होंने एंजॉय नहीं की हैं और हमें तो अब भी उसको याद करके बहुत मज़ा आता है। मैं बिल्कुल इंतज़ार करी, मैं चाह रही थी कि चांदनियाँ आएँ, कोई चाय शाय भी पिलाएँ और तशरीफ़ भी ले आएँ और बातचीत भी कर लें, लेकिन वो कह रही थी किसी का पूछने जा रही हूँ। अब किसका पूछने गई हैं, ये तो जब वो आएंगी तभी आपको पता चलेगा। चलें उस वक्त तक हम मैं आसान है फिर दूसरा की पता लग सी है। एक गल्ला चलो छोड़ो मिकी एक साबित दसो तुसा पुने ग्रां किसकी आया जा के मारे ते मच्छी आड़ो। अल्लाह चांदिया ना सलाम ना दुआ बदतमीज ना दवा मैं बात ये करदा वो नायाब की भी एक साथ दसो मैं छोड़ दे गल्ला। मैं कह जा मत दसो जल्दी दसो किसकी आया जाने। नायाब की अम्मी मिली थी तो वो कह रही थी कि अगर आपको महजबी अगर मछली चाहिए ना तो बताना, भाई जा रहे हैं आपके मछली पकड़ने के लिए तो ले आएंगे। भाई जुल्ले मछली पकड़ने तो तुसा क्या है कि मारे तो मछली आनो। तो भाई जब उन्होंने कहा जा रहे हैं, मैंने कहा भिजवा दीजिएगा, मछली से कौन इनकार करता है? कोई भी इनकार नहीं करना, साई और रूढ़ी के करेंगे ना करें। हाँ मैं तो है सब पानी आया, मैं भी जुले चुलसा करेंगे पानी तक सारे गे डांगा की नीत है सारे गे ते मैं जुलूनी तो नाल शराज पता क्या आना शराज क्या कह रहे थे? हाँ चांदनिया तुकी पता है साई और रूढ़ी के ये तो मिकी उस दे से मिकी के पता सके साई और रूढ़ी के। तो भाई मुझे क्या पता था कि वो जाएंगे तो ऐसा कुछ हो जाएगा। मैं है शराज हूँ साई और रोज रुड़ने। और क्योंकि जिला पानी छोड़ने ना ते साई और डांगी नहीं पहुंच रहे मछलियां पकड़ने आते। मैं रोने तो रोने सह मैं टुरी है ना बीबी जी पीछू शराब पीछू आवाज मारनी आया चांद मियां। हाँ जी माड़ी गल बुझ। हाँ। मैं रुकी है मैं जी शराज सनाम उमलेरा
ہے چاند میاں یہ سائیں اور جڑے روڑے نا یہ ہے بی بی جی اور آیا تو سائیں جی ماڑا سے مچھی آنو جی بی بی جی اور انہیں کی نہ ہونا ماڑا سے مچھی آنو تو کدھا بھی کرنگے نہیں سے جن پھر بی بی جی میں دوڑی ہاں مجبوراً کیوں کہ بنے گراں سارا گراں ماڑی عزت کرنا جے میں نہ دوڑا رہا تے ماڑی کوئی بھی عزت نہ کر یار پھر میں دوڑی ہاں پھر کرنگے نے کنارے میں دوڑی تکن تو سائیں رہ جلے میں وہ تاری مار تے کنارے آ تاری مار تے کنارے آ یہ اسی لیے بال شال اڑے ہوئے ہیں آپ کے یہ بال شال اڑے ہوئے ہیں ہاں تو دوڑی ہے نا ہاں اڑے ہوئے بال چال اڑے ہوئے دوڑی ہاں وہ پھر یہ شکر ہے بی بی جی آفز اور بھی نظر اچھی رہے ہاں آفز اور نظر آئے تب پرنا کیتا نہیں تھا میں تھا میں ہے دوپٹہ تھا نکایا میں ہے آفز جی پرنا دے ہو ہاں دوپٹے کی تب پرنے کی گھنڈ ماری تھا میں سٹی میں سائیں رہ گیا میں سائیں جی تاری ماری کنارے پہنچو میں نال دوڑنا بی بی جی آئے کیڑا سین سا آئے وہ کیا آنے ہونے انگلیشی چو ہاں سلو موشن ہاں ہے سلو موشن میں بھاگ رہے ہاں سلو موشن ہاں ہماری پستپان نکلی گی سلو موشن ہاں سلو موشن ہاں کوئی نہیں صاحب اتنی میں تیز دوڑے ہیں پھر شکر ہے سائیں رب پرنا پکڑیا بھئی ان کی غلطی ان کی بے وقوفی اب وہ میرے سر ڈال رہی ہیں آپ مطلب ان کی غلطی سہ کنارے آئے نا میں ادو پکڑیا چیکی کڑے بار تب چایا سائیں رہی میں گیا دل تے کرنا کہ میں دوبارہ ساٹا پاڑی ہے یہ کیوں زاور دے پیچھو آوازہ مارنا سا ہے چاند میاں مار چال میں ہے میں پاگل نہیں ہے کہ میں چھال مارا نہیں ویسے چاند میاں وہ قرآن کا نالا نہیں بارش لگی اتنا تیز پانی وہ تو کیسا ہے تو ڈانگ کی نہیں تو جل پانی ہے جو سائیں جی اننے تو نہیں سے ہو اور عقل بھی کوئی چیز ہوتی ہے چاند میاں اب کوئی کہے گا کہ جی سمندر میں چھلانگ مار دیں تو پھر نہ لیا نہیں چاند میاں بس بڑا افسوس ہے مچھی کون نہیں پکڑی میں یہ کیوں نہیں پکڑی آنے یار تاڑی بی بی جی ناراض ہو سی میں کہا چپ بی بی جی ناراض نہیں ہونی نہیں تو انہوں نے خود کہا تھا تو میں نے کہا ضرور بھجوا دینا مطلب ان کی مسز بھابی نے کہا کہ میجمی اگر فش لے کے آئیں گے وہ مچھلی لے کے آئیں گے تو گھر بھجوا دوں میں نے کہا ضرور میں نے کہا وہ تو بڑی زبردست چیز ہے کیوں نہیں ساریاں راستہ بھی گلاں کرنی سی راجدہ تو ہر جگہ پہنچی ہوئی ہوتی ہے ہاں ساریاں گلاں کروں ساریاں نہیں نایاب تو نایاب نے بھی دوئے ملے سے تو سانگی جی وہ کہیں جا رہے تھے نا اس لیے تو وہ میں نے کہا یہ نہیں آنے سے کہ اور کوئی چیز کھاؤ ہاں کہ نہیں یہ نہیں آنے سے اور کوئی چیز کھاؤ بس خالی مچھی کھاؤ نہیں چاند میاں وہ گزر رہی تھی میں آپ کو دیکھنے کے لیے دروازے تک گئی تو وہ لوگ گزر کے کہیں جا رہے تھے تو میری سلام دعا ہو گئی ان سے تو میں نے کہا آپ لوگ کہاں جا رہے ہیں تو کہہ رہے تھے چاند میاں نہیں ہے گھر پہ آج کیوں دروازہ بند کر رہی ہیں میں نے کہا وہ کہیں گئی ہوئی ہیں تو پھر اتنے میں انہوں نے بات کی وہ کہہ رہے تھے کہ جی بات یہ ہے کہ آپ اگر مچھلی کھانی ہوئی تو آج وہ لے کے آئیں گے تو بھجوا دیں گے بی بی جی صاحب میں اتھوں مڑی ہاں نا اچھا ہاں میں اتھوں مڑی ہاں تو آج جنامی زبیدہ بھی ساریاں ملیاں تو ساریاں کی میں سمجھایا میں کیا خبردار میں آج تو بعد میں تکو تو اننے تے نہیں ہو سارے بارش بھی لگی پانی بھی چھوڑے نے اس بارش پتہ نہیں لگنا ہاں پانی چھوڑنے تو اوپر اور چھوڑی دینے تو پانی زیادہ ہونا پھر بندے کو برداشت نہیں ہونا تو بندہ روڑی چلنا وہ میلے پانی بندے کے کتوں لوٹتا پھر اور بالکل چاندیا ایسے میں نا تو بڑے سارے حادثات ہو جاتے ہیں لیکن میرے خیال میں ان کو چاہیے تھا کہ وہ اس بات کا خیال خود رکھ لیتے کہ بھئی میں جو کر رہا ہوں وہ ٹھیک کر رہا ہوں کہ غلط کر رہا ہوں آپ خواہ مجھے ڈانٹنا شروع کر دیتی ہیں نہیں تو تساں کیوں آیا تو میں دوڑی ہاں میں اتنی دوڑ لائی نا تساں کیا پتا اوپری موریاں تو کی نہیں تو پتہ کتا تے کہ بن پنڈوڑیاں تک جتا میدہ ہو رہا ہے شانی ہو رہا اللہ میاں نے کچھ زیادہ ہی زبان لگا دی اتنی دور تو سہی ہے پتہ دندی پر دوڑی اسی لیے میں نے کہا آپ تک گئی بی بی جی 2 دفعہ ٹٹھی بھی ہیں خدا پاکا ہے کوئی آس پاس بندوق شندوق 2 دفعہ ٹٹھی ہیں میں ٹٹھی ہیں ماری کوئی پرواہ نہیں میں سنیں نا زبان تالوں سے لگے گی تو سنیں گی نا میں نے چائے بنا کے کچن میں رکھی ہے ساتھ پانی کے گلاس بھی رکھے ہیں وہ لے آئیں چائے پیتے اتنی توفیق نہیں ہوئی ہے نہیں کہ چاہ تمہیں پہلے میں نے کہا ٹھنڈی ہو جائے گی نا یہاں پر اے سی چل رہا ہے اس لیے میں نے کہا ٹھنڈی ہو جائے گی
بدتمیز ہے حد درجے کی. ٹھنڈی ہو جائے گی اور میں ہی گرم کر دوں. او میرے خدا, جب تک وہ چائے لے کے آتی ہیں ہم آپ کو ایک خوبصورت. توبہ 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 استغفار توبہ. شہید فلم کا گانا تھا, مسرت نذیر کی پرفارمنس تھی, کیا خوبصورت فلم تھی اور کیا زبردست اس کی جو ہے وہ لیرکس ہیں اور کیا کمال کی کمپوزیشن ہے اور کیا اچھی موسیقی. توبہ توبہ. بس کریں چاندنیا, گانا ختم ہو گیا. توبہ توبہ استغفار توبہ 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 استغفار توبہ استغفار توبہ توبہ. جڑی دوڑ میں لائی نہ نورانی آئے. توبہ توبہ نہ پوچھو. اچھا ہو گیا نا, کوئی ایک چھٹانگ وزن کم ہو گیا ہوگا آپ کا. میں ویسے ہی کہہ رہی ہوں کہ دوڑ اچھی چیز ہے, صحت کے لیے کہتے ہیں دوڑنا چاہیے. ہاں چٹان چٹان نہیں کم ہویا. ہاں پورا کلو. ہاں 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 یہ کتھے پہ کڑچ کڑچ ہو گئی. چاند میاں بات یہ ہے, کہتے ہیں کہ روزانہ کم از کم 5000 سٹیپس لینے چاہیے. 5000 قدم. ہاں ہاں او بڑے سکون نال. وہ تو خیر آپ محلے میں بے صبری چ نہیں. نہیں وہ تو محلے میں پھر کے ہی آپ پورے کر لیتی ہیں. 5000 کیا وہ وہ چڑھی ہوئے. توبہ استغفار توبہ توبہ توبہ. کال لے لیں. کال فون آ رہا ہے جی آپ کا پوچھنے کے. پہلا فون آیا, مچھی تو یاد آیا. ہیلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھو خیری نال. غزالہ کراچی سے. جی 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 بسم اللہ کرو ملک جی. کیا حال ہو, کیا کریں گے, شکر ہے بچی کے. یہ تسا نہیں, اللہ خیر کرے. آج آواز کی کیا ہوا؟ کیا ہوا, کوئی اکیلے اکیلے مچھلی تو نہیں کھا لی؟ ہاں مچھلی. آواز جو ہے وہ بالکل ہمیں صحیح نہیں آ رہی, اس لیے ہمیں سمجھ نہیں آ رہی. صحیح نہیں ہے اس لیے. اللہ خیر ہے, بڑی مشکل سے ملا ہے نمبر. کیسی ہے مجمین آپ؟ اللہ کا شکر, اللہ کا شکر, بالکل خیر خیریت ہے. آپ سنائیں, آپ غزالہ ٹھیک ہیں؟ سب ٹھیک ہے. کہہ رہے آپ میں نے کہا مچھلی کا کام. بس یہ دیکھیں نا. ہاں جی, یہ تو انہوں نے تو پوری کہانی بنا لی ہے جی مچھلی کے پیچھے. جی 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 مارے پر گزری نا. پانی میں خود ماڑے پر گزری. ہاں پوری کہانی میں تھا. ہاں ملک جی ماڑے پر گزری. میں اتنی دوڑی ہیں اللہ کرنگا نے کنارے کنارے. اے خدا نے خاصا ماڑا پیر پھسلی جلیر ہو, میں ڈوبی جلار پھر ہو. ہاں جی ہاں بالکل. بی جی کیا کرتا ساڑے بغیر. ہاں بی جی ہوتا کو نا کہ اصل انہاں ماڑے بغیر بھی انہاں سائیں ہوراں کیا ہے کہ سائیں جی ہے مچھی آنو. وہ پانی چھوڑیا نے تو پانی سہ بند کر سونا تو پانی بڑیاں بڑیاں مچھیاں ہونی ہیں تو پکڑی تا سیدھے اسنے ویلی چھو. ہاں ہاں ہم نے ان کو نہیں کہا تھا چاند میاں. ہاں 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 ہم نے ان کو نہیں کہا تھا. ہاں تو آ گیا. وہ بچارے روڑی پہ, انہیں کی تو پتہ نہیں لگا. بارش بھی لگی سی تو پانی انہیں اوپر اور چھوڑ دیتا تو سائیں روڑی کے. ان کی قسمت میں سارا بلیم آپ پہ آ گیا ماجبین پر. سارا الزام میرے اوپر آ گیا. اور اگر مچھلی گھر آ جاتی تو سب سے پہلے جو ہے نا 4 کلو تو آپ اکیلے ہی کھا جاتے. نہیں تو مکی ایک چیز ہے نا پتہ ہے کو نہیں ملک جی, کہ می پتہ ویر تھا نا. ہاں ہاں کدھر چلے گئے ہو. اچھا اب ان کو بھی میری شکایتیں لگانی ہیں آپ نے. میں تو ویسے جب آپ کرنگ کے نالے کے پاس بھاگ رہی تھی نا تو نالا بیچارہ بھی یوں کر کے بیٹھا ہوگا کہ کہیں میرے اوپر ہی نہ گر جائے. ہاں ہاں نجو توبہ توبہ نجو آئی. ہاں سہ میں موڑ پھری ہے نا. ابھی سلیم ہو رہے نے اے کندھے نالوں. کال لے لیتے. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھو خیری نال. الحمدللہ. چند جی کی حال چال ہے؟ وہ ٹھیک ٹھاک. تسا بھی مچھیاں پکڑوں گے سے ہو؟ الحمدللہ. دعائیں. اللہ جی اللہ اللہ اور سنا. چند جی آج میں گانا سنانا چاہتا ہوں آپ کو. ایک گانا سنانا چاہتا ہوں بہت ہی اچھا. اگر آپ کی مہربانی آپ نے پورا گانا سننا میرا. اے شاباش ہے. تسا سنائیے سنائیے سنائیے. تسا سنا سو واسطے سن سا نہیں. سناؤ. یہ آپ کا گانا ہے. ਧੂੜ ਪੈਂਦੀ ਬਾਈਕ ਉੱਤੇ ਕੌਣ ਬੈਠੂਗੀ, ਅਲੜਾਂ ਦੀ ਅੱਖ ਜਾਂਦੀ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਚੀਰਦੀ.
ओए, ये आपका अपना गाना तो था ही नहीं, इस तरह के सॉन्ग्स तो मैं है ए बाजा तुसा अपू मारने पे नहीं, उनके पास जो मोबाइल में सॉन्ग था ना, उन्होंने वो प्ले किया। हम समझे कि आप अपनी आवाज में नहीं तुसा कुधर चले गए? ए दोबारा खड़काओ जरा फोन। हाँ, हमने आपसे जरा पूछना, ये आपने किया क्या? हाँ, हम आपको गाने कीता क्या? नहीं, हम आपको गाने सुनवाते हैं, आप हमें गाने सुना रहे हैं, तो बड़ी अजीब बात हो गई। साईं वाला काम कीता मच्छी है ना। एनीवेज जी, लेकिन ऐसे जो सॉन्ग होते हैं, या सिर्फ स्पेशली जो पाकिस्तानी सॉन्ग्स नहीं होते, वो आपको पता है, हम तो यहाँ पर जब हमारे ईद के शोज होते हैं और हम उसमें भी कोई गाने गुनगुनाते हैं ना, प्योरली हम या तो अपनी जो हमारी ज़ुबानें होती हैं इलाकाई, उसके गाने गा सकते हैं, पाकिस्तानी फिल्मी गीतों के गाने गा सकते हैं, लेकिन इस तरह मेरे ख्याल में वो ये गाने सब सुनते रहते हैं लगातार, जिनके पास भी होते हैं, तो ठीक हो गया। नहीं मैं है तुसा नहीं आवाज चा। हाँ उन्होंने कहा कि मैं गाना गाऊंगा, मैं गाना सुनाऊंगा, आपने पूरा सुनना है। मैं क्या बात मैं है? इतनी खुश हुई मैं है, चलो गाना सुनना। और क्या? हाँ, दोबारा फोन खड़काओ। हाँ, ट्राई जारी रखो। अच्छा मिलसी। अच्छा, फिर सैम है मोड़ मुड़ी। अच्छा, साईं भाई को अपने घर पहुंचा दिया फिर के नहीं? मैं तो उन्हें की पहुंचाया, तो मैं उन्हें की मिन्नतां भी की थी। किस बात मैं है अल्लाह ना नाए निके निके बच्चे। हाँ, वो एक ही गल है यार बस चांद भी। हाँ, बस यार बीबी जी और आया तो बच्चे, मैं क्या चुप खबरदार। चले जी, हम जाते हैं एक छोटे से वक्फे की जानिब, थोड़े से तवक्कुफ के बाद दोबारा आपसे मुलाकात करेंगे, आप लोगों की कॉल्स लेंगे और खूबसूरत गीत सुनेंगे। फिर क्या होया था? तोबा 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 पावी और आए पाइशी दौर हाँ सी चांदमी के रोला बनया। मैं है पावी तुसा भी सुनी की दा। आप ऐसे करती है चांदमी? नहीं, मेरी बात सुने, आप ऐसे करती, पास जो मस्जिद है ना, मस्जिद में जाके इमाम साहब से कहती जी मुझे माइक लगवा दें और पूरे इलाके में जो है ना ऐलान कर देती। हाँ, ऐलान करती। मैं कोई ऐलान नहीं किया, ऐलान करती। हाँ, नज्जू भी मिली। तोबा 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 है चांद भी है, मैं है हाय लोटी लो। असल मैं चली गई करंगे, ठीक है? तो दौड़ने हो ए रुड़े कुतू से साईं, और पता है साईं और रुड़े से पुणे तू। मेरी तो तौबा है भाई मछली खाने से। खबरदार जो तू साईं तो बाद मच्छी मंगी भी था। पुणे तू रुड़े। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कौन और कहाँ से? साइमा बात कर रही है? जी साइमा बात। जी, आप कैसे हो? ठीक हो? खैरियत से हो? बिस्मिल्लाह। अल्लाह का शुक्र है। आप? शुक्र अल्लाह पाक का, बिल्कुल ठीक ठाक। क्या कहेंगी? बस क्या कहूँगी सर? हाँ। और आपने बताना तो कुछ गुनगुना। तू सामने मच्छी आंदी बीवी जी। ये शोहरत लो भले छीन लो से मेरी जवानी, मगर मुझ लौटा तो कागज की कश्ती, वो बारिश का पानी। ये दौलत भी ले लो, ये शोहरत भी ले लो, भले छीन लो मुझसे मेरी जवानी। वाह जी वाह। ये दौलत भी ले लो, अभी चांदनिया बैठे हैं, वो फौरन पहुंच जाएंगे। वो कहेंगे। जगजीत सिंह का बहुत ही खूबसूरत गाया हुआ ये जो है गज़ल जो है बहुत ही कमाल की है, और तमाम अशार इसके बहुत ही खूबसूरत हैं। हम अपने यूँ समझें कि बचपन से ही सुनते चले आ रहे हैं और आज भी वो अपनी वैसे ही शोहरत रखते हैं। बहुत शुक्रिया जी, आपने अपनी खूबसूरत आवाज़ जो है सुनी आवाज़ की। हाँ जी। हैं तो क्यों चले गए हो? गाई था बस उन्होंने अपना प्रोग्राम में कॉल की, अपनी आवाज़ सुनाई, गीत सुनाया, फिर वहीं से स्टोरी सुनेंगे शुरू होगी। अब जड़ियां गल्लां सुनिया मैं सुनिया बीबी जी, तुसा नहीं सुनिया, शुक्र है। नहीं तुसा अपने घर बैठे सी। नहीं भाई, माइक बंद कर दें इसका। हाँ, तुसा अपने घर बैठे सी। तोबा तोबा तोबा, मैं मिगी इतनियां गल्लां सुनाई, मैं क्या बस करो। अला और तो और पीनो तक। हाँ जी, वो ये सारी आपकी सहेली है ना? नहीं, पीनो तो तुसा नहीं है। हाँ। पीनो भी आई, पीनो वाली अचान भी है। तो बीबी जी साइना खुली मंगली सी मच्छी यार लो। हाँ, अभी मैं उनकी मिसेस को कॉल करती हूँ और अभी उनसे बात करती हूँ कि भाई मैंने आपसे कहा था, ये मैंने भाई को बताया था। कॉल लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जी सर, कौन और कहाँ से?
मैं पिंडी से बोल रहा हूँ जी, मोहम्मद नियाज। हेलो, हाँ जी। और सुनाओ जी, क्या हाल है? बाले हो? खैर ही ठीक हो? खैरियत है? जी ठीक ठाक जी, तुम सुनाओ, बाले हो? शुक्र है असां बाले हाँ। ते तुसां बाले हो ना? डेरा डाका बाला? हाँ ठीक ठाक जी। और चल नहीं है जी, सारे यहाँ गल्ला करने हो, को पुराने भाई सुनाने हो, को मुड़ मुड़ के हुआ है। हाला? एक गाना सुनाओ भट्टी का ना, मैच सेन भट्टी ना, हाला? मतलब जी। तो तुसां की नहीं अचना? असें नहीं ना अचना, असें अचना भाई तुसां की क्यों रिक्वेस्ट करी है? हाला? हाँ जी। मैं तो सुनया सा तुसां भट्टी साहब ने बड़े है गाने शाने गाने रहे हो। और जो गाने ने हम बूढ़े हो गया ना पट्टे। ये अफवाहें फैला रही हैं आप जाननी है। और कुछ अला चलो जी, कोई गाई छटो ना, भट्टी वाला ना सही। वो असा गाने जो कोई नहीं है ना। हाला? और बारिश लगी कोई नहीं? बारिश होगी खलती है। हाला, माड़ा ख्याल आना तुसां जेड़ा रजाई च बड़े हो। हाँ, रजाई च बड़े हैं, बस तुसा प्रोग्राम ते तकने, प्रोग्राम बहुत अच्छा है। तो बस तुसा मेहरबानी करके भट्टी ने गाना सुनाओ। हाला जी जनाब। तुसां की मतलब जियो, ठीक है? बिल्कुल। ठीक है जनाब, मैं ना तुसां बेगम होई रहो। हाँ हाँ, है बाबू नईम की आने हैं जी। बिल्कुल जनाब। हाँ हाँ, खूबसूरत सा गीत सुनाते हैं और हम सब सुनते हैं। क्या खूबसूरत गीत, क्या खूबसूरत गीत है जनाब। हाँ हाँ, गीत बड़ा सोहना सा। ते जिन्हें सुनया है उन्हें की पिछला दौर याद आया, बिल्कुल बिल्कुल है ना? जानिए। और ये तो इतना रोए जबरदस्त- भी हो सुन। हाँ हाँ, हाँ, पुरानी बातों को याद करके आंखें नम हो जाती हैं। रोता हाँ। कोई नहीं है लेकिन आंखें नम हो बस जाती हैं। बस बीबी जी जिसने दिल चो वह एहसास, हाँ जी, हाँ एहसास हमारे दिल च एहसास आ ना, हाँ जी। ठीक है। तो मैं दौड़नी गई हाँ साईं होरें गी पकड़ने आस्ते। तो फिर आला बीबी जी गल सुनो, साईं होरें कोल मैं पूछा, मैं है साईं जी ये तुसां ये किस कहानी कब एंड होगी खैर से? पूरी सुनी गी नो ता। हाँ, ये तुसा ना फायदा है। हाँ हाँ, ताकि कल अपना तुसा बुने ग्रां जुलो ना हैं, या किसी शादी ते या कोई दवास ते या किसी खत्मे ते, खाम तुसा कोलो पुछन सारे कि बीबी जी तुसा साईं ने की आया सा मच्छी हैं। जिनको नहीं पता हाँ, ना हाँ। वो पूरे पाकिस्तान को बता दे। जी पूरे पाकिस्तान नहीं सारे, हाँ पूरे ग्रां च पता है। हाँ हाँ, सह मैं उधरू आइया निकली है तो तोबा सारियां जमा हो गई चांद मियां, जिंदगी में छोटे मोटे हादसा होते रहते हैं। हैं। जिंदगी में छोटे मोटे हादसा हादसात होते रहते हैं। ओ माड़े ना लोड़े, तुसा ना लोड़े, ये छोटे मोटे नहीं से। फिर मैं साईं को पूछा, मैं है साईं जी एक साज दसो तुसा रोड़े किस तरह हो हैं? आने चांद मियां मैं खलता डांग की नी ना, हाँ। तो यह पानी ही लिया। डांग के साथ मछली पकड़ते हैं? तो डांगे नाली तो मच्छियां पकड़ने के कुंडे नाल पकड़ने हैं, जाल बीबी जी के साथ नहीं पकड़ते? हाँ हाँ, जाला नाल पकड़ सुन। हाँ, ये ऊपर बही रहने सह पानी लिया ना, तो सह कौन नाइल ना पानी मारे कोल आया, मैं मारी ना डांग तो मच्छी सी बड़ी। कॉल को छोड़ कॉल ले ले। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छो खैरी नाल बिस्मिल्लाह करा। और बिस्मिल्लाह पापा, बहुत तुसा दी कसम अल्लाह दी आवाज थोड़ी हुई। हला माशाअल्लाह। हाँ, ए तुसा ना प्यार आ, तुसा नी नजर ही आ ते ये तुसा अपना नाम भी तो प्यारा जा दसो ना। हमारा नाम है सैयद इकबाल हुसैन शाह। शाह जी अच्छो खैरी नाल, शाह जी अच्छो खैरी नाल बिस्मिल्लाह करा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। कहाँ से कॉल की है सर आपने? मैं इस्लामाबाद G62 से बात कर रहा हूँ। अच्छा जी। इस्लामाबाद माशाअल्लाह। ठीक वो हो सुनाओ जी, मैं है तुसा भी गए हो सो करेंगे बोनो अपना मच्छियां पकड़ने आता है। ना मच्छियां पकड़ने ना बिगी इतने शौक नहीं आ। हला ते वैसे भी नाल ही ना करंगा को दूर भी रहना चाहिए ना, ते मैं भी गल आखना जे ज्यादा लोगों की भी देखना चाहिए ना करंगा कौन हला करेंगे नहीं जुलने हो ना तो बहुत हला। और सुनाओ सारे अपना डेरा डागा बाला सारे ठीक ठाक है? शुक्र अल्लाह पंजन पाक ना, मालिक कायनात ना लख एहसान आ, दुआ सनी ते बज मजबूर और बड़े अच्छे लग रहे पे माशाल्लाह ने, बड़ा अच्छा प्रोग्राम करने पे उसका मेहरबानी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जनाब। आप लोग प्रोग्राम देखते हैं, अपना फीडबैक देते हैं, बहुत अच्छा लगता है। थैंक यू सो मच जी, बहुत शुक्रिया आपकी Thank कॉल you का, very तारीफ करने का। अच्छा चांदमिया, मैं ये कह रही थी कि ज़िंदगी में जब कभी कोई मुश्किल वक्त आता है ना, ऐसा ही हो रहा था जिस तरह मुश्किल वक्त हाय हाय मैं मर गई, घूम फिर के वहीं पर आप आ जाती हैं। तो वही पर मैं ता आसा
جلے انہیں ڈانگ ماری تو اوپر ہے میں بے رہے مچھی نے میں ہے پھر ہے مچھی سی بہو بڑی اس ماری سپیڈ تو میں بھی کوئی نہیں چھوڑی میں ہے بس آ دیا آئے بس میں کوئی گڈا تو نہیں اڑا رہا ہاں ہاں جی تساں ڈور کٹھی کرنے پہ ہو بڑیاں بڑیاں مچھیاں ہونیاں ہوں میں تساں کی بی بی جی ہوں میں تساں کی کھڑسے چھت وت گرانی ہونا تو اللہ میاں وہ والا پورشن ادھر میں تو نہیں بول رہی جھوٹ اتنی بڑیاں بڑیاں مچھیاں ہونی ہیں نا نالوں میں نہیں ہوتی کوئی سمندر میں ہوتی ہیں چاند میاں نالوں میں یہ اعلیٰ کرنگ نالا نالا ہی ہے نا کوئی دریاب تو نہیں ہے نا ہاں 3 میل چوڑا ہے 3 میل ہاں ہاں حافظ نے کو پوچھے گی نا حافظ کو لو پوچھو ہر بات میں حافظ کو لو پوچھا ہاں ہاں نورانی کو پوچھو 3 میل ہاں ہاں ہیلو فون آیا نہیں اللہ وہ کچھ اور بتا رہے ہیں ہیلو آیا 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 اچھو خیری نال اے حافظ جی کیوں کاپی سے ٹھہنے جی ہیلو السلام علیکم او بسم اللہ کرنا اچھو خیری نال ہاں جی کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک ہو او ٹھیک ٹھاک اپنا سونا نام ہی دسو اتنی سونی آواز ہے میرا نام قمر شہزاد ہے تو لالا موسیٰ سے بول رہا ہوں بالکل بالکل جناب آپ نے ہمیں پہلے بھی کال کی تھی واہ جی واہ واہ جی واہ اچھا ٹیلی ویژن کی آواز بند کر دینی تو حافظ بھائی فوراً آپ کی کال کاٹ دیں گے ہلو جی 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 آپ ہم سے بات کیجئے ٹیلی ویژن کو مت سنیے ریپیٹ میں دیکھ لیجئے گا تو یہ بول رہے ہیں یہ میرپور کی بولی ہے نا ہاں جی بالکل میرپور کی بولی ہے آپ کو بھی تو بولنی آتی ہے نا ہاں جی تو آپ اسی زبان میں آپ بھی بات کریں اسی زبان میں بات کریں ہاں مجھے تو پنجابی بھی آتی ہے بات بالکل آپ پنجابی میں بات کریں ہمیں نہیں تو سمجھ بولو نا کہ تساں کی جڑی مرضی زبان ہے بولو ہاں چلے گئے ہو نہیں چلے نہیں گئے لیکن وہ جو نہیں میں کہہ رہا ہوں جو سا آپ بول رہے ہیں یہ جو سا نا میرپور کی بولی ہے بہت اچھی ہے آپ بول رہے ہیں اچھا بہت شکریہ سر چاند میاں کی صرف زبان ہی چلتی ہے بس بھائی میں ہاں کیا کوئی بھی زبان ہے سر ایسا نہیں ملک نہیں ساریاں زبانیں سیکھنیاں چاہیے ہاں ہاں عقل سیکھو ہاں جی میں بھی کروں اور سناؤ چلے گئے کار پین سیکھو نہیں بھائی نے چلے گئے دوسری کال ہے ہمارے پاس ہیلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام اچھو خیری نال چند جی مینوں ایک گل دسو اپنا میڈم دا کی نام ہے میڈم جی میرا کا کیا نام جی جی میرا نام مہجوی ہے جی میڈم میں آپ کا پروگرام بہت ہی اچھا ہے بہت ہی مزے سے ہم آپ کا پروگرام سمجھنے بہت اچھا لگ رہا ہے اور مزہ آ رہا ہے بہت شکریہ جناب جی جی نہیں بھائی سے ہضم نہیں ہوئی میری تعریف فٹی کال جو ہے نا کاٹ دیا بھائی آپ دوبارہ ملائیں میں دوبارہ آپ سے بات کروں گی اے تسا دوبارہ کھڑکاؤ ٹیلی فون بچے پروگرام ختم بھی ہوئے گا پھر ویکھنا سے کتنے 10:30 بجے نا سیدھی اوپر جاؤں گی شکایت لگانے یہ بھی ماڑا خیال ہے نا بیچارے جلتی سے ایک دشمن وہ کیا کہتے ہیں اپنا ایک چاند میاں کافی ہے نا السلام علیکم وعلیکم السلام جی سر کون اور کہاں سے جی کون بات کر رہے ہیں جی اپنا نام بتائیں میں وقار بات کر رہا ہوں وقار صاحب اچھا میں سمجھی آپ نے کہا محتاط بات کر رہا ہوں میں وقار صاحب اچھو خیری نا وقار بات کر رہا ہوں جی جی وقار بھائی کیسے ہیں جی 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 ٹھیک ہو شکر ہے سر اے تساں بولے ہو نا اے فون کھڑکایا نے اے ہن تساں کی نہیں پتہ مان اللہ اساں اتنے خوش ہیں ہاں ہاں اچھے ہو بالکل اچھے بہت تو پروگرام بہت اچھے ہاں بس اے تساں نہیں دعاواں ہی ہاں جی محبتیں سنا دیو کہ لانا سنا دیو ہاں اب جب چاند میاں کو کچھ سمجھ نہیں آتی تو پھر یہ آواز آتی ہے ہاں کدھر چلے گئے ہو اچھا جی اب چاند میاں بہت ہو گیا نا اب کچھ مائیے سنا دیں وہ آپ کی اینک میں نے صاف کر کے گلنٹ لگا کے مار کے اس کو وہاں چمکا کے رکھا ہے ظاہر ہے میں یہ سناسا ہوں پتہ نہیں واللہ والا اساں کی اتنے سونے فون کھڑکانے دو چار گلاں پیارنیاں کرنے تے ہن اے نہیں پتا پچھو کاپی سٹنے کوئی بات نہیں اب ہماری باری ہے کہ پھر ہم کوپ سٹیں گے ہے نا ہاں نہیں بھائی اور حافظ بھائی دونوں جو ہے نا وہ بہشتی ہو جائیں گے ہاں
नजर लग गई है। ये मैया, ये इतना प्यारा मैया सा ना। कोई काला, कोई कालिया रातानी, कोई कालिया रातानी, कोई कालिया रातानी, कोई कालिया रातानी, सुन पावे लख माही, सुन पावे लख माही, दिल लग दियां बातां नी, सुन पावे लख माही, दिल लग दियां बातां नी। क्या बात है चांदनिया, क्या बात है। इन एनकों की नहीं, आपकी आवाज़ की और शायरी पोइट्री और ये नए नए माइये जो आप सुना रहे हैं ना, कमाल है भाई। मैं कहती हूँ और लाइफ थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच। शायरी नाल नाल मैं दौड़ना भी जाननी हाँ। अच्छा, मतलब आप ये भूलेंगी नहीं आज इस टॉपिक को, इस वाक़ये को आज आप भूलेंगी नहीं। नहीं, सवाल ही नहीं पैदा। वो कहते हैं ना घर का मैं क्यों भेदी। भुला, क्यों भुला? गल्ला मैं सुनिया लोकां दियां, बुने ग्रां, हाय हाय लोटी चांदनिया, ओ लोगों की मनीरा बात- को रह गया मारी तो पहले साइकिल पर। हाँ हाँ, ऊपरे ग्रां मैं पहुंच नहीं गई। हाय दाद आना है चांद मियाँ। लोगों की बातों का ध्यान नहीं देना चाहिए। हैं? हाँ, लोगों की बातों नहीं की तो तरफ मियाँ ध्यान- आवाज क्यों मारी हैं? पापा दाद आना चांद मियाँ। और सुनाओ जी, सुना आजकल बढ़िया मच्छियाँ चच्छियाँ खाने। हाय लोटी। अच्छा, कॉल ले ले। हेलो। हेलो। जी जी करा, बिस्मिल्लाह करा। अच्छो खैरी नाल। अरे नहीं, ठीक हो जी? खैरियत है जी? हाँ हाँ जी बिल्कुल, असा ठीक है। तुम अपनी सुनाओ, ठीक ही हो? जी अल्लाह ना शुक्र है जी, अल्हम्दुलिल्लाह जी। जी, मैं किसने कॉल की है, कहाँ से? ये मैंने इस्लामाबाद बनी गाला से जी बोल रहा हूँ, सुल्तान मेरा नाम है जी। सुल्तान भाई कैसे हैं, खैरियत जी से हैं, ठीक सुल्तान है? हाँ। जी अल्लाह का शुक्र है जी। मैं आपका जी ओए जी। सुल्ताना बीबी जी तुसा नहीं छड़ने वे सुल्ताना है। अच्छा अच्छा, आप जानती हैं? हाँ हाँ, बलोर खेलने होने से इकट्ठे था। चलो, जी क्यों? जी मैं उनको बोलने दें थोड़ी देर के लिए, जरा चुप कर जाएं। 1.5 घंटा बोल के भी सुकून नहीं। जी भाई बोलें, आप बताएं, सुल्तान भाई बोलें। चलो, देखा? जी मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है जी। अच्छा और जी। बड़ा अल्लाह का करम है। देखें इस मौसम में बड़ी प्यारी बारिशें हो रही हैं, बड़ा अच्छा मौसम है। हाँ, बंद करा दे बारिश। अच्छा, मौसम वाकई बहुत सोहना मौसम है। हाँ जी। इतना सोहना मौसम। हाँ हाँ जी अच्छा जी। जी जी। कुधर चले गए हो? बराए मेहरबानी अपने टेलीविजन सेट की आवाज़ को बंद कर दिया करें जब आप हमसे जरा कॉल सुल्ताना करें। तुम मौसम नाल ही चला गया। मेरे ख्याल में अब हमें भी, जिस तरह ये टेलीकॉम नेटवर्क वाले हैं ना, मैसेज एक पहले वो करते हैं, आपका मतलूबा नंबर इस वक्त जो है वो मौजूद नहीं है, आपका मतलूबा नंबर इस वक्त। हमें भी ये हाँ, कहना एक चाहिए। डराने से है। हाँ है जी, है तुसा ना मतलूबा नंबर में आया, खबरदार ये ऐसा ना नंबर आ, अब ये हमें भी मतलूब ना नंबर नहीं। चांदनिया, हाँ। हमें भी एक मैसेज जो है ना रिकॉर्ड करना चाहिए हर प्रोग्राम से पहले, कि जब भी आप लाइव प्रोग्राम में कॉल करें तो बराए मेहरबानी अपने टेलीविजन सेट की आवाज़ बंद कर दिया करें, है ना? ये बहुत ज़रूरी है। हाँ तो इन्हें क्या है करो, ये मतलूब ना करे करो। हाँ ये मतलूब ना नंबर नहीं आए, बीबी जी ने करा ना नंबर। चांदनिया, मतलूबा का नंबर जिस नंबर पर आपने वो आने मतलूब ने नंबर बांधा था, संगी के लगे मतलूब ने नंबर बांधा था। हाय हाय, जब अकल बट रही थी आप कहाँ थे? हैं? जब मैं करेंगे ने किनारे दौड़ने से। बस यही बात है ना, मुझे आज पता चल गया कि जब अल्लाह मियाँ अकल बांट रहा था तो चांद मियाँ उस दिन जो है ना या तो सो रही थी या छुट्टी पर थी। हम एक छोटा सा वक्फा लेते हैं और फिर वापस आते हैं। हाँ मैं अल्लाह मैं ये सोचनी चाहिए बीबी जी, मैं है एक ते साईं और फिर आ सुन के ना मैं इतनी मेहनत की थी, मैं इन्होंने पीछे पानी च भी रुड़े हैं जी, तो इन्हें ये दोबारा आए को नहीं, तो मैं है फ्रीजर जड़ा मुर्गा पिया हैं, तो मैं वो कढ़नी है ना, कड़ी तो उसने मैं यखनी बनाई ना है, तो वो यखनी मैं कि नहीं खड़नी।
किस शायद- खुशी में? हैं? किस खुशी में? इसे खुशी के वो बेचारा कोई तकरीबन 35 मिनट और रुड़ ना गया ओ पुंडोड़ियाँ एक्सक्यूज मी, वो मैंने अपने लिए रखा हुआ है क्योंकि मौसम ज़रा ठंडा हो रहा है, तो वो यखनी बना के हम खुद पियेंगे। हाँ अपने लिए रखा हुआ है। हाँ हाँ तो वो बेचारा जड़ा रुड़िया खलो। हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी, अच्छो खैरी नाल, क्या हाल है, भाले हो? जी मैंने पहले कॉल की थी, वो कट गई थी। सुल्तान बोल रहा हूँ बनीगाला से। ओ सुल्तान भाई तो क्या ना सुल्तान, मैं आख्या सा सुल्तान दोबारा फोन करसी हाँ जी। ए हाफिज ने बड़ी मेहरबानी है। हाँ जी, बिल्कुल। हाँ हाँ सुल्तान भाई सुनाओ। जी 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 ये प्रोग्राम मुझे बहुत अच्छा लगता है जी, बड़े अच्छे तरीके से देखता हूँ। अच्छा और बस वैसे अच्छे मुझे तरीके जो है से ना देखते हैं। किसी के से हजारा से बड़ी मोहब्बत है। हाला असा की तुसा नाल मोहब्बत है। जी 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 असा की तुसा नाल मोहब्बत है। जी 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 तो आज एक गाना सुना दे नईम ज़ाहरी का। हाला किसका आज जी? एक नईम ज़ाहरी का गाना सुना दे। आयशा बशीर ये नईम ज़रूरी गाने गाना। जी। हाला ठीक है हुण तुसा की सुनाने आ। चलो कोई गल नहीं, चलो कोई गल नहीं। बहुत शुक्रिया जी, मेरे जी, भाई, जी। बहुत शुक्रिया। वो कोई सादा, अब देखो दुनिया जो कायम है ना इन सादे बंदों की वजह से, सारे आप ही तरह हो ना। मैं तुसें की दसां बीबी जी, मैं कदे कदे इतनी डीप जुलनी है ना, मैं नूरानी इतनी डीप कि मैं सोचनी है मैं या सादे लोग असन इस दुनिया पर थे जिन्हें वजह तो बीबी जी दुनिया कायम है। माशाल्लाह तुसां की- बहुत समझदार हैं आप चांद मियां। उफ, मैं कहती हूँ कि मैं ट्यूशन शुरू करवा दूँ, आप लोग सब जो है वो अकल की क्लास लेने के लिए आया करें। टाइम क्या दूँ चांद मियां इनको? बचपन तुसा ना माड़े नाल ही गुजरिया। टाइम क्या दूँ? 4 से 6 का टाइम ठीक है, 2 घंटे अकल की क्लास। यहाँ थोड़ी कम होगी ना, थोड़ी बांट दे, जो चीज़ ज़्यादा है उसको बांटना चाहिए, मैं इसलिए कह रही हूँ। सही है ना जी चांद मियां? जिंदगी में उनकी जिंदगी अल्लाह ने और लिखी थी। फोन नहीं आवाज अशनी पी। हाँ फोन को था रखा ने भाई हाँ हेलो कोई कॉल नहीं है, हाँ। नहीं है। इनके अब देखे कान बजने शुरू हो गए। आपने अक्सर ये मुहावरा सुना होगा, कान बजना। तो अब आपके कान बजने शुरू हो गए। अब हम ऐसे करते हैं, एक अच्छा सा गीत सुनते हैं चांद मियां। थोड़ा सोचा थोड़ा सा सोचा करें। है ना। हाँ जी। बस फिर तुसा इस तरह करे जड़ा मुर्गा तुसा रखे ना अपने वास्ते हैं ये तुसा ये मुर्गा ना खाओ। हाँ हाँ अब तो शायद कुछ मैं- भी नहीं होने लगा। हाँ जी, अब तो शायद मैं ना खाऊं, क्योंकि ये 2-3 दफ़ा जब आपने उसका जिक्र कर लिया, अगर अब मैं उसको बनाऊंगी तो मेरे पेट में दर्द हो जाएगा। हाँ बस मैं चाहनी हाँ कि यखनी बना। मेरे ख्याल में आपका अपना दिल कर रहा होगा, उधर ही जाएंगी, वहीं पे बैठ के खाएंगी। बहाना जो है ना आपने उनका बना दिया। नहीं नहीं खैर ऐसी अच्छा फिर ऐसे कीजिएगा, जब आप बना लेंगी ना अच्छी सी यखनी, तो एक डोंगे में मलिक साहब के घर भी भिजवा दीजिएगा। यखनी जी। मैं कदे भी ना खड़ा। हाँ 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 दिल तो करना है कि मलक और अगर साईं रहने जगह मलक और होने ना तो मैं बहुत खुश हूँ यार। है पानी है जरूरी नहीं बहुत बुरी बात है चांद मियां, उनके हमारे ऊपर बड़े एहसानात हैं। वो ऐसा याद है जब हम नई हवेली ले रहे थे तो उन्होंने अपनी हवेली में हमें जो है कितने अरसे तक उन्होंने हमें वो दे के रखी। मैं किसी का उन्हें एहसान की- भूलना नहीं चाहिए। हाँ मैं उन्हें की जाना ना। हाँ हाँ वो क्या आने पुंदा मैं उन्हें की खुदियां तू जान ली। बहुत हाँ, बुरी हाँ, बात है, हाँ, बहुत हाँ। एहसान नहीं फरामोशी पता है वाली ना। बात है। नहीं एहसान फरामोश वाली कड़ी गल है बीबी जी, एहसान फरामोश वाली कोई गल नहीं। बस गल है कि तको साईं और ये बेचारों ने मेहनत की थी, ठीक है मच्छी नहीं पकड़ी नहीं पकड़ी भाई वो और खाते ऐसे की पीते चाहिए ना। लोग हैं, वो अपने घर में खुद बना सकते हैं यखनी। वो हमारी यखनी के लिए तो नहीं बैठे हुए ना, हाँ घर में बना लेंगे। लेकिन असें की पूछना चाहिए ना सा। हाँ हाँ सारे ने सामने होना है सा कि चांद मियाँ मैं मच्छी पकड़ी थे बीबी जी और रास्ते पकड़ी बीबी जी और मियाँ है सा कि साईं जी करेंगे नहीं मच्छी भी खिलाओ। बल्कि आप ऐसे करें, आप जाएं, आप उनको उठा के ले आएं घर। यहाँ पर हम उनकी खिदमत करेंगे, खिलाएंगे पिलाएंगे, जब ठीक हो गल जाएंगे। वैसे ठीक है। ये तो तुसा बहुत सोहनी गल आखी। ते मैं ना कि साईं और पूरा ठीक होन जल्दी ते फिर जड़े असें नहीं वो के ना उन्होंने मनशा पापा और हाँ फिर क्यों? हाँ मनशा पापा और जड़े उन्हें आप चुप करें, मैं कॉल ले लूं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छो खैरी नाल? जी जी खैरियत है भाई, ठीक हो? ओ ठीक ठाक जी। तो अपनी सुनाओ जी। बिल्कुल खैर खैरियत है, आपने सुनाओ ठीक हो? शुक्र है जी। सुना जा नाम ही अपना दसो ते फोन। अख्तर बात हो रहा हूँ भाई, अख्तर बात हो रहा हूँ। अला अला अला
تے کتو کھڑکایا نے فون ضلع جنگ ہے ضلع جھنگ. ضلع جھنگ. ہاں جی. واہ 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 تو بڑے اختر بھائی نزدیک ہے پہلے بھی آپ نے ہمیں کال کی ہے. جی کیا لیکن اٹینڈ نہیں کیا آپ نے. جی آواز جانی پہچانی ہے. ہاں. وہ سناؤ ٹھیک ہو ڈیرا ڈاکا بالا؟ بالکل خیریت ہے. آپ سنائیں بھائی صاحب خیریت ہے؟ شکر ہے جی. بس بارش لگی کوئی نہیں؟ جی بارش نہیں ادھر نہیں ہے سارے کو. مطلب ادھر کوئی نہیں؟ اتنا تو ماشاءاللہ کل نہیں لگی. جی ہاں. جی ہاں جی. کیا کہیں گے سر؟ بس پروگرام بہت آپ کا اچھا ہے. اچھا شکریہ. تو دوسرا بھائی صاحب سے ایک بات پوچھنی تھی. یہ انہوں نے بالوں والی بیگ کدھر سے لگوائی ہے؟ بالوں کا سٹائل؟ بیگ انہوں نے کدھر سے لگوائی ہے؟ میں نے بھی لگوا دی. میں ججا ہوں نا. اچھا اچھا اچھا. بال کہاں سے بہت لگوائے؟ مہنگی وگ ہے. ہاں جی. بہت مہنگی. یہ تساں کی وگ نظر اچھی نہیں لگتا تو میں نے یہ ویگ ہی ہے. ہاں حالا یہ جناب وہ ان کی خالہ زاد بہن ہوتی ہے دبئی میں, وہاں سے انہوں نے بھجوائی ہے ان کو. یہ اپنے بس خود کوئی لاگ اسی طرح رہا ہے نا. اے چانویاں نے بال ہے, چانویاں نے بال. ہاں یہ چاند سے منگوائے انہوں نے. یہ چاند کے نہیں سیر تو کرنے تساں گئی نے تھی. نہیں تو تساں نے کے بال سرے پر کم ہے. مطلب پورے یا نہیں انہوں نے کہا کم ہے نا اس لیے. یا کم ہے. ہاں اسی لیے انہوں نے کہا. کاٹے؟ ہاں کاٹن. کدھر چلے گئے ہو؟ بالا نے گل کی چلے میں تساں کی علاج دساں گا. ہاں لو جی ہاں یہ جو علاج چاند میاں کا دساں دواخانہ. ہاں یاد رکھو آرو. ہاں کیا بتائیں چاند میاں ہیلو کوئی نہیں چلے گئے. میں آپ سے ٹوٹکے کا پوچھ رہی ہوں, آپ کہہ رہی ہیں ہیلو. بالوں کے لیے کیا ٹوٹکا ان کو بتائیں نا. میں تساں کی 120 دفعہ دسیا کال آئی صبر کرو. اچھا. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھو خیری نال کیسی سانیہ؟ ٹھیک ٹھاک. تساں سناؤ؟ اللہ کا شکر. شکر. بارش لگی کوئی نہیں؟ بہت زیادہ لگی. ہلا مجبین ابھی کیسے؟ میں بالکل خیریت سے. آپ سنائیں خیریت سے ٹھیک ہیں؟ اچھا کہ یہ جب کاٹ دیتے ہیں. آپ کی آواز کٹ گئی, ہمیں سمجھ نہیں آئی, دوبارہ بتائیے. آپ کی میرے گھر سے میں سسٹر تھی تو یہ لوگ چاہتے ہیں پھر کٹ جاتے ہیں ایک دم سے. پتہ بولو. ایک گانا سنانا چاہتی ہوں. ہلا گانا کس سنائیے نے نا, سن سو؟ سنائیے. آپ اتنی تمہید کیوں باندھ رہی ہیں, آپ سنائیے. اچھا. جی. میری چنی دیا رے چنی تندا, میری چنی دیا رے تندا, گٹ رے نیا گنڈا, چنا تیری یاد نہ بھولے وے, تیری یاد نہ بھولے میرے نال آویں جاویں, تیری پلکاں دی لاج نکاویں, اکھیاں چوں نیر نہ ڈلے وے, تیری یاد نہ بھولے میری چنی دیاں ریشمی تندا. بات ہے, کیا بات ہے, بڑی خوبصورت آواز ہے آپ کی. تو جی ماشاءاللہ. اور اتنا مشکل گانا آپ نے اتنے مزے سے گا لیا, کیونکہ میرے خیال میں یہ میڈم نور جہاں کا گایا ہوا گیت ہے نا جی. اور آپ نے اتنا اچھا سے گایا. آپ ہمیں ہمیشہ پروگرام میں کال کیا کریں اور اس طرح کچھ نہ کچھ ضرور سنایا کریں, تاکہ چاندنیا کو یہ نہ لگے صرف ان کی آواز. تو کدھر چلے گئے سناؤ نا. اچھا جی, مطلب اب انہوں نے پورا پروگرام کرنا ہے. چاند میاں بس بندہ نہیں آواز انہوں نے بی جی اتنی سونی ہے, سب کچھ ہو, بندہ بے وقوف نہ ہو. یہ ویسے ہی میں نے ایک بات کی ہے سرسری سی. اب آپ کچھ سنا دیں, آپ کچھ سنا دیں. وہ جو ایک مائیے میں ایک بریک لگ گئی تھی, کیا وجہ ہو گئی تھی؟ وہ تو میں سنائی چاہتے نخرا کر رہی تھی. نہیں میری سارے آنے ہیں چاندویا بی جی نہیں نظر لگنی, میں بی جی نہیں نظر نہیں لگتی ہے میری نظر, لیکن کسی خوبصورت میں آخیا نا, میں آخیا کیوں بی جی ان کوئی ہاں نظر انہیں نہ لگے تو ہاں وہ ٹہن جگہ نظر میری لگتی ہے, لیکن بہت خوبصورت چیزوں کو. ہاں جی کال لیتے ہیں. السلام علیکم. چاندنیا ہاں ہیلو جی کرو. کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ ہاں میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں, اپنی سناؤ. کیا کر رہے ہو؟ کیا کر رہی ہو؟ کیا کر رہے ہو؟ میں مچھلی کی انہوں نے کیا تھا, مچھلی کی. چاندنیا مجھے بہت اچھے لگتے ہو.
हाय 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 आपने अपना नाम तो बताया ही नहीं चांदनिया को। मेरा नाम तो हानिया फातिमा है। आपका नाम क्या है? सानिया फातिमा? हानिया फातिमा। सादिया फातिमा। सदके जामा सदके और आपने कहाँ से कॉल की है? अच्छा आप भी जी जी मेरी जान बोले। चांदनिया चांदनिया वो जुबान नहीं बोलते, वो जुबान हम भी बोलते हैं। क्या करते हैं? क्या क्या मैं क्या बोलनी है? अच्छा मेरी मम्मा नहीं है, आपके गांव के है। अच्छा वेरी गुड। आपकी जी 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 बोले। आप मुझे बहुत अच्छी लगती हो। थैंक यू जीती रहो। हाँ पीनो की भी आनी है। आप भी हमें बहुत अच्छे लगते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं। आपने कॉल अच्छा, आपकी आपको मेरे अगले रिश्तेदार को फोन इसलिए किया, आपने कार्ड की क्यों? क्या कहा बच्चे? स्वीट, मुझे कुछ बातें बीच में स्किप हो रही हैं, समझ नहीं आ रही, लेकिन बारिश लगी ना था। लेकिन आपकी कॉल से बहुत अच्छा लगा, क्योंकि वाहिद प्रोग्राम है जिसमें बच्चे इतने ज्यादा कॉल करते हैं और बड़ा अच्छा लगता है। हाँ सारे बैठे टाटा। और कितनी प्यार से उसने बात की है और कितनी तमीज से बात की है। पता नहीं अब छोटा बच्चा था बड़ी बच्ची थी, कुछ समझ नहीं आई, है ना? छोटी बच्ची माशाल्लाह माशाल्लाह, इतने बेचारी दूरों फोन खड़काया है, कितनी प्यार नाल असां नाल गल्लां कीतियां। बिल्कुल सही, बिल्कुल। बच्चे भी माशाल्लाह इतने समझदार हो गए चांदनी, अब देख लें, है ना? कॉल ले लें। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। एक और बच्चा। मैं कॉल कर रही थी। अच्छा कौन बात कर रहे हो बच्चे? मैं सबा बात कर। सबा कहाँ से कॉल की है? खन्नापुर से। खन्नापुर से? जी जी खन्नापुर। मैं सदके जुला एतरामड़ी नाल उरा जड़ा खन्नापुर। जी जी जी। हां आगे तरलाई दो थल्ले लो ते खन्नापुर। बात कर। हां ते मैं सदके जुला खन्ने लियो। सुनाओ बारिश लगी कोई नहीं? ओ डाडी लगी चांदनिया। हला ते के पकाया ने? बस पकोड़े। पकोड़े आई बीबी जी। मैं ए नाल खने मैं नहीं न जुला ए नाल 10:30 के बाद। हां मैं पकोड़े खाई जा। ओके। हां 10:30 बजे के बाद। हला हाँ जी। हला असने एक्चुअली थोड़ा जा टाइम ते आ। हाँ जी, वक्फा ना ले लेना अभी इस चक्कर में। हां पकोड़े ठंडे ना होना। वक्फा ले ले। हां असा जुले सही कढण ते सही तू बाद अशने को रे जुले ना तो पकोड़े ना ना के ताने लगी बारिश बीबी जी। वक्फा लेते हैं। कोई कच्च दी वंग माया, कोई कच्च दी वंग माया, जान भी आस रे, जान भी आस रे, जरा हंस के मंग माया, जान भी आस रे, जरा हंस के मंग माया।
ہاں ہاں یہ ہر جگہ فٹ ہو جاتا ہے. کیا بات ہے. thank سونا you very ہزارے دا یا سونا کشمیر دا کوئی مسئلہ نہیں, وہ تو سارے ہی گائے جا سکتے ہیں. سوری کیوں؟ وہ اصل مائیے جڑے ہونے نا مکس ہو جو نا وہ ہے کہ اپنا اچھا وہ ایک فرمائش بھی تھی. کشمیر دے کھوڑ میٹھی. ہاں جی بالکل, کشمیر دے کھوڑ میٹھے. وہ والا ٹپا سا کشمیر دے. اچھا نعیم ہزاروی مجھے خود بھی بذات خود بہت پسند ہے, کیونکہ ہزارہ کی مٹی سے جب ان کے جو مائیوں کا سٹائل ہے یا ان کی جو آواز ہے, اور پھر کیٹو کے بہت سارے پروگرامز میں انہوں نے اپنے نئے گیت مائیے سب جو ہے وہ انہوں نے گائے. جب آپ لوگ یوٹیوب کے پیج پہ جائیں گے تو کیٹو کے بہت سارے پروگرامز میں انہوں نے پرفارم کیا. اور سلطان بھائی کی کال آئی تھی اور وہ بتا رہے تھے بنی گالا بیچارے انتظار ہے. تو انشاءاللہ چاندنی تھوڑی سی محنت کر کے, تھوڑا یاد کر کے. کیا مطلب نہیں دیکھیں کسی اور کے سٹائل میں گانا تھوڑا محنت تو طلب ہوتا ہے نا, تو میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ آپ نعیم ہزاروی کے کچھ مائیے یا کوئی گیت, چلو کوئی گل نہیں یا اس طرح کا, وہ یاد کر کے. ٹھیک ہے نا, بالکل سنا سکے. اللہ کرے آپ کو یاد رہے. ویسے ایک گل تُس نے دسا بی جی, میں انکار کدے نہیں کیتا. ہاں جی بالکل. ہاں تساں ہن اگی چھال مارتا بھی مار سا. نہیں اللہ نہ کرے بھیا, بہت سارے نہیں اللہ کرے. اچھا جی, کیونکہ پروگرام کا وقت ختم ہونے کی جانب بڑھ رہا ہے, لیکن ہم آپ کو جمعرات والے دن, پہلے ہم جمعے کے دن آتے تھے, رات کو آتے تھے, تو ہم آپ کو کسی مووی کے بارے میں بتاتے تھے. اب جب ویکینڈ آتا ہے تو اس پر آپ لوگ کوئی اچھی سی مووی دیکھیں, تھوڑا سا حالات حاضرہ, تبصرے اور کرنٹ افیئر سے تھوڑا اپنے آپ کو دور رکھیں, کیونکہ یہ آپ کو ڈپریشن کی طرف لے جاتا ہے. جس قسم کے مواد آپ دیکھتے ہیں سنتے ہیں تو اس کے اوپر پھر جو ایک ریئیکشن آتا ہے. تھوڑا اپنے آپ کو پرسکون رکھیں اور اللہ تعالیٰ سے خیر کی دعا مانگے کہ وہ ہو جو ہمارے ملک کے لیے بہتر ہو. ملک ہے تو ہم ہیں. آج میں آپ کو جس فلم کے بارے میں بتا رہی ہوں, یہ رضیہ بٹ کے ناول پہ جو ہے یہ فلم, اس کا اسکرپٹ لکھا گیا. اور رضیہ بٹ نے جتنے بھی ناولز لکھے تھے, جن لوگوں کو ناول پڑھنے سے یا کتاب کا مطالعہ کرنے کا شوق ہے, یقیناً ان کی جتنی بھی تحریر ہوتی ہے وہ سماجی اور معاشرتی مسائل پر ہوتی ہے, اور اس میں گھریلو سٹوریاں بہت زیادہ ہوتی ہیں. اس لیے خواتین بڑے شوق سے رضیہ بٹ کے ناول جو ہے وہ پڑھتی تھیں, اور ابھی بھی پڑھتی ہیں جتنی بھی ابھی موجود ہیں مارکیٹ میں ان کی تحریر. تو یہ مووی اس پہ بنی تھی, اور اس میں بڑا کمال کا جو ہے چینجز آتی رہیں, اور خوبصورت ترین فلم ہے. اس فلم کے کاسٹ میں سنتوش, درپن, شمیم آرا, یہ وہ سٹارنگ تھی جو کہ بہت نون لوگ تھے. اس کے علاوہ اور بھی فنکار تھے, اور یہ پاکستان کی پہلی کلرڈ فلم تھی. 1965 میں جو ہے یہ فلم ریلیز ہوئی تھی. تو میں آپ سب سے یہی کہوں گی کہ اس کے گیت بھی بہت زیادہ فیمس ہیں, مشہور ہوئے, اور آپ اس ویکنڈ پہ نائلہ فلم ضرور دیکھیں. ہم اس کے کچھ چنکس آپ کو دکھائیں گے اور اس کے بعد کوئی اچھا سا گیت اس کا سنائیں گے. ہمیں اجازت دیجیے, انشاءاللہ زندگی رہی تو اگلی جمعرات کو پھر ملاقات کریں گے. ملاقات ہو سی مچھیاں ہو سون. اللہ حافظ.